बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद मोहसिन रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। मैं उम्मीद करता हूं कि आप खैरियत से होंगे और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। नाज़रीन, पाकिस्तान दुनिया के चंद ऐसे ममालिक में शुमार होता है कि जहाँ कवानीन की बहुतात है। यहाँ आप अगर नीचे से लेकर ऊपर तक देखें तो आपको कानून ही कानून नज़र आएगा। मतलब आप निचले से निचले किसी मामले या मैटर को देखना चाहें या आप हाई लेवल के किसी इशू को देखना चाहें तो उस पर भी पाकिस्तान के अंदर कानून ज़रूर मौजूद होगा। अच्छा, जिन ममालिक में कवानीन इतने ज़्यादा हो जाते हैं ना, यानी जिन ममालिक में कवानीन ही कवानीन होते हैं, तो ऐसी सोसाइटीज़ को ओवर लेजिस्लेटिव स्टेट्स या ओवर लेजिस्लेटिव सोसाइटीज़ कहते हैं। यानी ऐसे ममालिक हैं जिनमें कवानीन की बहुतात है। लेकिन हमारी बदकिस्मती है कि हमारे कवानीन की तो बहुतात है ही हमारे पास, लेकिन मसला ये है कि उन कवानीन पर अमल दरामद के लिए हमारे पास कोई एक्शन प्लान कभी भी नहीं होता, और यही वजह है कि हम हर वक्त तबाही और खसारे का शिकार रहते हैं। खैर नाज़रीन, आजकल एक नई कमेटी और कमीशन बना है। कमीशन से याद आया कि पाकिस्तान के अंदर ये शायद जनूबी एशिया का ये वाहिद मुल्क है जिसमें सबसे ज़्यादा कमीशन बनते हैं। यहाँ पे कोई भी मामला हो उस पर कहीं ना कहीं कोई ना कोई कमीशन ज़रूर बना दिया जाता है। का वो जुडिशल कमीशन हो या का वो इंक्वायरी कमीशन हो या कोई भी कमीशन हो, तो एक ना एक कमीशन ज़रूर बनता है। अच्छा, यहाँ पे ना कमीशन सिर्फ इन बातों पे नहीं बनाए जाते। आपको एक मज़ेदार बात बताऊँ। यहाँ पे अगर अल्लाह ना करे किसी वज़ीर की कोई मुर्गी चोरी हो जाए ना, तो उस पर भी कमीशन बन जाते हैं। ऐसा हुआ है कई बार कि एक मुर्गी का तो मैंने एक एग्जांपल दिया है कि इसी तरह की चीज़ें कोई थी कि चोरी हुई हैं तो उन पर इंक्वायरी कमीशन और इंक्वायरियाँ बिठाई गई हैं। खैर, ये मेरा चूँकि टॉपिक नहीं है, वज़ीर से यहाँ याद आया कि अगले दिन एक हमारी एक MNA है, पाकिस्तान की MNA, वो बड़ी प्यारी गुफ्तगू करती हैं, सायरा बानो साहिबा। उन्होंने एक बड़ी प्यारी बात की। उन्होंने कहा कि जब वफाक में हम जाकर किसी से कोई बात करते हैं तो वो हमें ये कहते हैं कि ये सूबाई हुकूमतों का काम है और सूबाई वज़ीर का काम है। तो उन्होंने कहा है कि मेरा उनसे सवाल ये था कि अगर ये सूबाई हुकूमतों और सूबाई वज़ीर का ही काम है, तो ये जो वफाक के अंदर आपने वज़ीर बिठा रखे हुए हैं, तो ये क्या जग मारने के लिए बिठा रखे हैं? है ना वैसे मज़े की बात कि वफाक के अंदर एक वज़ीर होता है, सूबाई वज़ीर उसी शोबे का होता है और वफाकी वज़ीर भी उसी शोबे का होता है। तो भाई आपको दो दो वज़ीर बनाने की ज़रूरत क्या है? वो ठीक कह रही है ना कि आप एक वज़ीर बना लें, सूबाई वज़ीर वफाक के अंदर। ये तो डॉक्टर तारुल कादरी साहब ने भी आपको यही आइडियालॉजी दी थी कि 5 वजारतें जो हैं वो वफाक रखें और बाकी सूबाई हुकूमतों को आप शिफ्ट कर दें। लेकिन यहाँ पे दो दो वजारतें और दो दो हुकूमतें और दो दो चौधराटें रखना बड़ा ज़रूरी होता है ना। पंजाब के आप अंदर आप देख लें या कोई भी सूबा आप देख लें उठा के, इसमें गवर्नर भी होगा, यानी गवर्नर भी आपको मिलेगा और आपको वज़ीर आला भी मिलेगा। अच्छा, ये तो खैर बड़े लेवल की बातें, इससे थोड़ा सा नीचे है। तो एक और मैं कमीशन की बात कर रहा था, तो कमीशन से मुझे याद आया कि यहाँ पे अब जैसे हायर एजुकेशन कमीशन है, यहाँ पे एक हायर एजुकेशन कमीशन होता है और एक सूबाई हायर एजुकेशन कमीशन भी होता है। यानी एक वफाकी वज़ीर तालीम होता है और एक सूबाई वज़ीर तालीम भी होता है। पता नहीं ये अब क्या स्ट्रेटजी है, क्या हिकमत अमली है। मुझे तो एक ही बात समझ आती है कि बस पैसे लूटो, इनकी हड्डियों से निकालो जो कुछ निकलता है, मराहत दो, लोगों को अकोमोडेट करो, लोगों को फैसिलिटेट करो, और लोग जो आपने ख़रीदे हुए होते हैं, आपने पाले हुए होते हैं, आपने जिनको मैदान में उतारना होता है, उनको कुछ ना कुछ आपने नवाज़शात अनायात उन पर करनी होती हैं, तो आपने एडजस्टमेंट बनाई होती है। एडजस्टमेंट, इसके अलावा मुझे तो और कोई खैर इसकी स्ट्रेटजी नज़र नहीं आती ये नए नए कमीशन बनाने की। तो कमीशन से खैर याद आया, अब एक पावर काउंसिल बनी है, एक नई आ है जिसे हाई पावर काउंसिल का नाम दिया गया है। अच्छा, मेरा टॉपिक तो खैर यही था, वो दूसरी बातें तो मैंने ऐसे ही ज़रा गपशप में आपसे कर ली हैं कि हाई पावर काउंसिल बेसिकली क्या चीज़ है। इससे पहले मैं आपको एक बात बताऊं कि आपको पता चला होगा कि पाकिस्तान की जो स्टॉक मार्केट है वो 2000 पॉइंट्स के साथ गिर गई है इस वक्त, और ये सूरत हाल इतनी बदतरीन और खौफजदा हो गई थी कि उसके बाद स्टॉक मार्केट इनको बंद करना पड़ी है। अब अच्छा, स्टॉक मार्केट के गिरने का जो अक्सरियत तो जानती है, जो नहीं जानती मैं उनके लिए कह रहा हूँ। स्टॉक मार्केट के गिरने का मतलब ये होता है कि इन्वेस्टर जो होते हैं वो उसमें से अपना शेयर निकालना शुरू कर देते हैं। इन्वेस्टर आपके पास कौन होता है? यकीनन कुछ फॉरेन लोग होते हैं, कुछ पाकिस्तानी भी होंगे, लेकिन अक्सर आपकी फॉरेन इन्वेस्टर होते हैं। फॉरेन इन्वेस्टर जब आप इन्वेस्टमेंट निकालता है तो उसके बाद डॉलर का रेट ऊपर जाता है, डॉलर का रेट ऊपर जाता है तो आपके मुल्क में महंगाई बढ़ती है और सारे मामला होते हैं। तो स्टॉक मार्केट के साथ बड़ी चीज़ों के साथ लिंक होती है, बल्कि आपकी पूरी इकानमी के साथ लिंक होती है बेसिकली स्टॉक मार्केट। तो जैसे ही वो 2000 पॉइंट्स गिरी है तो साथ ही भाई साहब ने उन्होंने बंद किया। उन्होंने कहा यार बस कर दो, इससे आगे फिर हमारी ज़िल्लत भी होगी और भी हम बदनाम भी हो जाएंगे। खैर, इस हमारी जो PDM हुकूमत है, इन्होंने एक बड़ा अच्छा स्टेप लिया है और ये बड़ा शानदार स्टेप है कि इन्होंने एक काउंसिल बनाई है जिसका नाम इन्होंने रखा है कि हाई पावर काउंसिल। हाई पावर काउंसिल का मतलब क्या, मकसद क्या है कि उन्होंने कहा कि हम डूबती हुई मईशत जो है, मतलब सबसे पहले तो वो मान गए हैं कि मईशत डूब रही है, ये बहुत बड़ी बात है कि उन्होंने एक्सेप्ट तो कर लिया। अच्छा, कोई भी मामला जो है ना, जैसे आपने ठीक करना हो या फॉल्ट आपने कोई
تو سب سے پہلے یہ ماننا ضروری ہوتا ہے کہ فالٹ ہے. اگر فالٹ ہے تو پھر ہی آپ اس کو ٹھیک بھی کرتے ہیں. تو بڑی اچھی بات ہے کہ انہوں نے یہ ایکسیپٹ کر لیا کہ معیشت ڈوب رہی ہے. یعنی ڈوبتی ہوئی معیشت کو بہتر کرنے کے لیے اور واپس اپنے سٹینڈرڈ پہ لانے کے لیے انہوں نے کہا ہے کہ ایک ہم ہائی پاور کونسل بنا رہے ہیں. اور یہ ہائی پاور کونسل جو ہے یہ ان کا ویژن 2035 دیا ہے انہوں نے کہ 2035 تک یہ معیشت کو اٹھا دے گی دوبارہ سے. کمال ہے ویسے. اچھا ہائی پاور کونسل جو ہے اس میں لوگ کون شامل ہیں؟ اس میں وزیر ہیں, اس میں بیوروکریٹس ہیں, اس میں ریٹائرڈ جرنیل ہیں, اس میں سٹنگ کچھ ہمارے بڑے بڑے آفیسرز بھی شامل ہیں. تو یہ ہائی پاور کونسل کے نمائندے ہیں یا آپ کہہ لیں کہ ممبران ہیں. اچھا سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ ویسے تو بڑے سوال پیدا ہوتے ہیں کہ پاکستان کی معیشت گر کیوں رہی ہے. تو پاکستان کی معیشت کی گرنے کی یا پاکستان کے اندر مہنگائی بڑھنے کی یا ڈالر کی پرائس انکریز ہونے کی سب سے بڑی وجہ تو بھائی یہ ہے کہ سارے کا سارا پیسہ آپ لوگوں کا باہر پڑا ہوا ہے. تو جن لوگوں کا, جن وزیروں کا, جن بیوروکریٹس کا, جن جرنیلوں کا, جن لوگوں کا پیسہ باہر پڑا ہے, جو اس کمیٹی کے ممبر ہیں, سب سے پہلے تو میرا ان سے سوال ہے کہ بھائی آپ تو کمیٹی کے ممبر ہو, آپ کو یہ اب اختیار بھی دیا گیا ہے کہ آپ نے 2035 تک معیشت کو اٹھانا ہے. تو کیا آپ اپنا پیسہ واپس لا رہے ہیں ملک میں؟ آپ فقط اگر آپ لوگ یہ اپنا پیسہ لے آئیں تو سب سے پہلا سہارا تو معیشت کو یہ مل جائے گا. اس کی میں اگزامپل دیتا ہوں کہ 1 ارب اور غالباً 30 یا 20 کروڑ ڈالر کے لیے IMF کے سامنے آپ ایڑیاں رگڑ رہے ہیں, جوتے آپ نے اتار کے ان کے اپنے پاؤں پکڑے ہوئے ہیں, الٹے لیٹے ہوئے ان کے سامنے کہ کسی بھی طرح ہمیں 1 ارب 20 کروڑ ڈالر ہمیں مل جائے. صحیح, تو 1 ارب 20 کروڑ ڈالر کے لیے آپ ایڑیاں کیوں رگڑتے ہیں بھائی؟ آپ نے یہ جو اتنے بڑے بڑے نام, ان کے نام تو خیر آپ پتہ ہی ہے, جن لوگوں کو پتہ چل گیا ہوگا وہ بھی دیکھ لیں ان پہ کتنے ایسٹس باہر پڑے ہوئے ہیں. PDM کے اپنے جو وزیر اور اپنے جو حکمران اور اپنے جو ان کے سربراہ, ان کا کتنا پیسہ باہر پڑا ہوا ہے. تو سب سے پہلے میرا سوال ان ممبران سے ہے کہ کیا آپ اپنا پیسہ جو 120 ارب ڈالر سے کئی گنا زیادہ ہے, کیا وہ آپ واپس پاکستان میں لا رہے ہیں تاکہ پاکستان کی معیشت کو کم از کم انیشیل ایک سٹینڈ تو ملے نا, ایک کم سے کم پہلا سہارا تو آپ دینا, اس کی انگلی تو پکڑے نا, بازو بے شک نہ پکڑے, گلے آپ بعد میں لگاتے رہے. تو کیا یہ کر رہے ہیں؟ دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے دیا ہے ویژن 2035. خیر یہ میں جواب دے دیتا ہوں کہ آپ نہیں کر رہے ہیں, نہ آپ کی اتنی جسارت ہے, اخلاقی جرات ہے کہ آپ یہ کر سکیں, کیونکہ آپ یہ ٹھیک کرنا ہی نہیں چاہتے. آپ نے کچھ نوکریاں لگوانی تھی, وہ ایک آپ نے ہائی پاور کونسل بنا کے لگا دی ہیں, ہونا نتیجہ اس کا وہی نکلنا ہے زیرو. اور یہ مذاق کیوں آپ نے کیا ہے وہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں. چیز بڑی اچھی ہے, ہائی پاور کونسل بنانا یہ ہونا چاہیے تھا, خان صاحب اور باقی حکومتوں کو بھی کرنا چاہیے تھا. ٹائم ہوتا تو یہ اس سے 12 معیشت ٹھیک ہو سکتی تھی. اب میرا چونکہ اکنامک سبجیکٹ ہے, میں اس پہ بڑی کم ویڈیوز بناتا ہوں, میرا بڑا دل کرتا ہے کہ اس پہ میں بات کروں, لیکن مجھے یہ سیاسی ہیر پھیر اونچ نیچ جو ہے نا, ان کی مزیدار چیزیں جو ہے مجھے وہ سانس ہی نہیں لینے دیتی. نہیں کہ اس پہ انشاءاللہ میں پہلے بھی ایک ویڈیو میں اس پہ ہلکا سے ایک میں نے دیا تھا کہ اکانومی کو کیسے تھوڑا سا بہتر کیا جا سکتا ہے. لیکن اینی وے یہ آج ٹاپک نہیں ہے. تو پہلا سوال تو یہ ہے کہ کیا آپ اپنا پیسہ واپس لائیں گے, تو جو کہ آپ نہیں لائیں گے. اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے ویژن 2035 دیا ہے, تو بھائی آپ کی حکومت جو ہے وہ تو 35 دن بھی نہیں رہ گئی. یہ میں عید کی چھٹیاں, سنڈے, گزٹڈ ہالیڈیز وہ نکال کے بات کر رہا ہوں, جو ان لوگوں نے خود چھٹیاں کرنی ہیں, کبھی باہر جانا کبھی کہیں جانا, وہ بھی چلے میں نکال لیتا ہوں اس میں سے. تو 35 دن آپ کی حکومت نہیں رہ گئی ہے, تو 2035 کا ویژن دے رہے ہیں. آپ کہہ رہے ہیں کہ اب چلیں جی اس کے بعد بھی تو الیکشن ہونا ہے. بھائی اس کے بعد الیکشن ہونا ہے, اگر فری اینڈ فیئر الیکشن ہو جائے تو آپ کی تو اوقات اتنی نہیں ہے کہ آپ 13 جماعتیں مل کے 35 سیٹیں نکال لیں. اتنی تو آپ میں ہے نہیں, جرات اور جسارت نہیں ہے. تو آپ پر کون ٹرسٹ کرے؟ یہ تو پوری دنیا کا وہ تو ان کے انالیسز ہوتے ہیں نا اپنے, وہ تو دیکھ رہے ہیں نا آپ کی چیزیں کہ آپ آگے کیا کرنے جا رہے ہو. تو آپ تو 35 سیٹیں لینے کے قابل نہیں ہو. 2035 میں آپ نے 2035 کا اپنے ویژن دے دیا, اپنا پیسہ پاکستان میں نہیں لا رہے, 35 دن کی آپ کی حکومت نہیں رہ گئی ہے. یا تو آپ کہیں کہ ہم نے پلان کر لیا ہے کہ بھائی ہم نے دھاندلی کرنی ہے, بلکہ دھاندلا کرنا ہے, جھاڑو پھیرنا ہے, تو پھر ہم ہی آ جائیں گے. پھر اس طرح ممکن ہے آپ کا بلاول یا آپ کی مریم آپس میں اگر ایک جگہ پر بیٹھ کر اکیلے کچھ لین دین کر کے فیصلہ کر لیں تو ہو سکتا ہے پھر کوئی ایک ان میں سے حکومت بنا سکتا ہے, ادروائز تو کوئی چانس نہیں ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ بھائی اگر آپ واقعی اس معاملے کے لیے سنجیدہ ہیں اور آپ واقعی اکانومی کو ٹھیک کرنا چاہتے ہیں, تو آپ کیا چاہتے ہیں کہ جو لوگ آپ کے پاس باہر سے انویسٹر آئیں گے نا, باہر کے ممالک آ کر انویسٹ کریں گے, باہر کے لوگ آ کر انویسٹ کریں گے, تو آپ کی اکانومی بہتر ہوگی نا. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ آپ کی یہ 15-20 دن کی جو 30-35 دن کی یا 40-50-55 دن کی حکومت ہے, اس کے لیے یہ بھوٹان, بنگلہ دیش, قطر, اس کے علاوہ سعودی عربیہ, UAE اور باقی جو ہمارے ارد گرد کے ممالک ہیں, ایون چائنا, یہ کرے, آپ کو کیا لگا آپ کے ساتھ تو یہ انویسٹ کرنے کے لیے تیار نہیں ہوں گے؟ باقی تو آپ یورپ کو تو چھوڑیں جہاں سے پیسہ یہ ڈالر زیادہ آئے گا, یہ آپ کے لیے تو انویسٹ کرنے کے آپ کے ساتھ انویسٹ کرنے کے لیے تیار ہیں. انویسٹ کرنا تو دور کی بات ہے, آپ تو پیسے مانگ مانگ کے تھک گئے. آپ کو تو خیرات مانگنے گئے, آپ کو خیرات نہیں ملی. قرض مانگنے گئے, آپ کو قرض نہیں ملا.
इन्वेस्टर मांगने आप जा रहे हैं, आपको इन्वेस्टर ये 35 दिन के लिए देंगे जो आपको खैरात नहीं दे रहे, कुर्बानी की खालें देने से इनकार कर दिया जिन्होंने, वो आपको लगता है कि आपको इन्वेस्टर भेजेंगे। और अगर तो आप वाकई इसके लिए संजीदा हैं और आप चाहते हैं कि इकानमी बेहतर हो और मुल्क ग्रो करे, तो सबसे पहली बात तो ये है कि आपको अपना पैसा वापस लाना चाहिए। और उसके बाद दूसरी चीज़ ये है कि आपको कोई फ्री एंड फेयर इलेक्शन के बारे में सोचना चाहिए कि अगर तो फ्री एंड फेयर इलेक्शन हो और एक स्ट्रॉन्ग गवर्नमेंट बने, और बाकी ममालिक भी पाकिस्तान में गो कि बड़ा पोटेंशियल है, लोग देख रहे हैं, इन्वेस्ट करना चाहते हैं इसमें, लेकिन वो आप देख रहे हैं कि आपकी सियासी जो इस्तेकाम है उसको वो देखते हैं कि किस तरफ जा रहा है, और इसी हिसाब से इसी को देख कर ही वो आपकी तरफ इन्वेस्टमेंट भी करेंगे। तो सबसे पहला तरीका तो ये है कि भाई आप एक तो अपना पैसा वापस लेके आएँ, फ्री एंड फेयर इलेक्शन करवाएं, अवाम को डिसीजन करने दें, वो एक हाई पावर काउंसिल बनाए, अपने मुंतखब नुमाइंदे लेके आए, वहाँ से आई कमीशन या एक हाई पावर काउंसिल बने, वो एक फिर प्लान और स्ट्रेटजी फिर 2020 का रखें, 2030 का रखें, 2040 का रखें, फिर मंसूबे बनते रहते हैं इसके लिए, उस पर फिर एक हिकमत अमली के साथ अमल हो, तो फिर तो ये मुमकिन है, चीज़ें हो सकती हैं। अदरवाइज़ ये कमीशन, ये काउंसिल, ये मामला, ये नौकरियाँ चाकरियाँ, ये सिर्फ और सिर्फ धोखेबाजी है, या आप यूँ कह लें कि ये ताजा कंपनी और फुद्दू हवालदार वाला काम है। अल्लाह करे कि आपकी चीज़ें ठीक हों, आपके तखमीने दुरुस्त साबित हों, और आप अगर नेक नियति के साथ ये करना चाहते हैं तो अल्लाह आपको कामयाब करे। तब तक अपना ख्याल रखिएगा, मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह ताला आपका और हम सब का हामी नासिर हो। वस्सलाम।